पंजाब असेंबली के 20 हलकों में ज़िम्न इंतखाबात, वोटों की गिनती जारी, गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज का सिलसिला शुरू। उम्मीदवारों के दरमियान कांटेदार मुकाबला, सिक्योरिटी के खुसूसी इक़दामात, मजमूई तौर पर इंतखाबी माहौल पुरअमन रहा। पंजाब असेंबली के 20 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात, अवाम का जोश खरोश, मर्द खवातीन के साथ बुजुर्गों ने भी इंतखाबी अमल में भरपूर हिस्सा लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का मरकजी कंट्रोल रूम इस्लामाबाद का दौरा, इंतखाबी अमल का जायजा। ज़िम्नी इंतखाबात के दौरान पोलिंग मजमूई तौर पर पुरअमन रही। 14 पोलिंग स्टेशन पर मामूली नौयत के नाखुशगवार वाक़यात पेश आए। पुलिस, रेंजर्स और पाक फौज ने अमन व अमान बरकरार रखने में अहम किरदार अदा किया। शहबाज गिल के साथ मौजूद एक निजी कंपनी के एहलकार को FC जैसे यूनिफॉर्म पहनाई गई। मुतल्लिका कंपनी मुअत्तल, मामले की आला सतह पर तहकीकात होंगी। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान नियाज़ी की हर तकरीर उनके किसी अवामी ओहदे के लिए नाअहल होने का सबूत है। तहरीक इंसाफ ने उनकी बराह रास्त सरपरस्ती में कौमी इदारों पर कीचड़ उछालने की मुनज़्ज़म मुहिम चलाई, जिससे पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा। इक़्तिदार की हवस में इमरान नियाज़ी सियासत का शर्मनाक बाब रकम कर रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। इलेक्शन कमीशन का अमला अगवा हुआ, ना वोट का कोई थैला चोरी हुआ, किसी जान का नुकसान हुआ और ना ही पंजाब की इंतजामिया का फोन बंद हुआ। पुरअमन इंतखाबी अमल की तकमील मुल्क में तरक्की, खुशहाली और महंगाई में कमी की नवीद होगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। ज़िमनी इंतखाबात के दौरान दिन भर गहमा गहमी उरूज पर रही। वोटर्स को राग़िब करने के लिए उम्मीदवारों के मुख्तलिफ हरबे, कहीं हलवा पूड़ी तो कहीं नान चने, कीमे वाले नान और बिरयानी से भी वोटर्स की तवाज़ो। चाय भी दिन भर चलती रही। सच जिम्मेदारी के साथ पंजाब के 14 अज़ला के 20 हलकों में ज़िम्नी इंतखाब, पोलिंग की सूरत हाल से लम्हा बलम्हा बाखबर रखने के लिए कौमी चैनल हमेशा की तरह मुतहर्रिक। PTV न्यूज़ के नुमाइंदे सूरत हाल से नाजरीन को आगाह करने के लिए तमाम हलकों में मौजूद। निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय मज़ालिम की इंतहा। इंसाफ के आलमी दिन के मौके पर मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर आलमी बिरादरी की खामोशी। हुर्रियत रहनुमाओं समेत हजारों कश्मीरी भारतीय जेलों में नजरबंद। खित्ते में पायदार अमन और खुशहाली के लिए पाकिस्तान और भारत को तनाज़ात के हल के लिए बातचीत का आगाज करना चाहिए। सीनियर हुर्रियत रहनुमा प्रोफेसर अब्दुल गनी भट्ट। शहर अकायद में गरज चमक के साथ तेज बारिश, महकमा मौसमियात की सिंध और बलूचिस्तान में मजीद बारिशों की पेशगोई। चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश की भी तवक्को। शिमाल मशरकी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में भी बारिश का इम्कान। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खदशा। बलूचिस्तान के मकामी और बरसाती नदी नालों में तुग़यानी का खतरा। आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम में बारातियों की गाड़ी को हादसा, 5 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी। कार तेज रफ्तारी के बायस माबल के मकाम पर दरियाई नीलम में जा गिरी। कार में बच्चों समेत 9 अफराद सवार थे। श्रीलंका की 28% से ज्यादा आबादी ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ और किल्लत का शिकार। 65,000 अफराद को खुराक की शदीद किल्लत का सामना। 50,30,000 से ज्यादा अफराद को अपनी खुराक कम करनी पड़ रही है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की रिपोर्ट में इंकिशाफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सदफ अली खान। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज़ान इशा का वक्त हुआ चाहता है, आइए सुनने की सआदत हासिल करते हैं।
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله नाज़रीन, बुलेटिन में एक मरतबा फिर खुशामदीद। आपको बताते चले कि पंजाब के 20 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल मुकम्मल हो गया है, जिसके बाद वोटों की गिनती जारी है। मुख्तलिफ हलकों से गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज का सिलसिला जारी है। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ, जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहा। 5 बजे के बाद पोलिंग स्टेशन के अंदर मौजूद अफराद को अपना वोट डालने की इजाज़त दी गई। तमाम 20 हलकों में 175 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हुआ। बुजुर्ग शहरियों और खवातीन ने भी इंतखाबी अमल में भरपूर हिस्सा लिया और अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। मजमूई तौर पर इंतखाबी माहौल पुरअमन रहा। पोलिंग के दौरान अमन व अमान की फजा बरकरार रखने के लिए 52,000 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात किए गए। हसास पोलिंग स्टेशन पर रेंजर्स और पाक फौज के जवान भी अलर्ट थे। पंजाब के जिन 14 अजला में ज़िमनी इंतखाब हुए, इनमें लाहौर, रावलपिंडी, खुशाब, भक्कर, फैसलाबाद, शेखपुरा, साहिवाल, मुल्तान, बहावलनगर, लिया, डेरा गाजी खान, जंग, मुजफ्फरगढ़ और लोधरा शामिल हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि ज़िमनी इंतखाबात के दौरान पोलिंग का अमल मजमूई तौर पर पुरअमन रहा। वज़ीर दाखिला ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा कि चंद पोलिंग स्टेशन पर होने वाले नाखुशगवार वाक़यात की तहकीकात कराई जा रही हैं। उन्होंने अमन व अमान बरकरार रखने के सिलसिले में पाक फौज, रेंजर्स और पुलिस के किरदार को सराहा। तफसील बता रहे हैं अनीस आवान। पंजाब असम्बली के 20 सूबाई हलकों में मजमूई तौर पर वोटर्स की तादाद 45,96,873 थी। वोटर्स के लिए जो पोलिंग स्टेशन कायम किए गए थे, उनकी तादाद 3,140 थी, जिसमें मर्द और खवातीन के अलग अलग पोलिंग स्टेशन के साथ साथ मुश्तरका पोलिंग स्टेशन भी शामिल थे। वजारत दाखिला में अमन व अमान की सूरत हाल के जायजे के लिए मॉनिटरिंग सेल कायम किया गया था। मॉनिटरिंग सेल के दौरे के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि सूबे भर में ज़िमनी इंतखाबात का पूरा अमल पुरअमन रहा। उन्होंने कहा कि किसी को भी अमन व अमान की सूरत हाल खराब करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। शहबाज गिल साहब के साथ जो एहलकार थे, जिनकी यूनिफॉर्म जो है वो एफसी से मिलती जुलती थी, तो एक निजी कंपनी जो है वो कुछ लोगों ने बनाई हुई है। एफसी के जो रिटायर्ड मुलाजमीन भी अपने पास मुलाजिम रखते हैं। फौरी तौर पे उस कंपनी का जो है वो ऑपरेशन जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है। इमरान खान साहब ने कहा था ना कि पंजाब का सबसे बड़ा डाकू जो है वो परेज लाई है, तो इस डाकू का जो माल मसरूका है उसे संभालने वाला ये गुलजमान ही है। वफाकी वजीर दाखिला का कहना था कि जो भी गैर कानूनी काम में मुलव्वस हुआ उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इलेक्शन कमीशन को पुरअमन इंतखाबात के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश करते हैं। आज का जो ज़िमनी इलेक्शन है उसमें जो है वो टर्नआउट जो है वो 40% को क्रॉस कर चुका है। 3,140 पोलिंग स्टेशनों में से किसी अमले से मुतल्लक, किसी इलेक्शन रूल्स की वायलेशन से मुतल्लक, किसी इलेक्शन कमीशन के इंतज़ाम से मुतल्लक कोई कंप्लेंट नहीं हुई।
رانا ثناءاللہ نے کہا کہ صوبے میں امن و امان کی صورتحال مجموعی طور پر تسلی بخش رہی. ہارنے والے امیدوار ماحول خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. چند پولنگ سٹیشنز پر ہونے والے ناخوشگوار واقعات کی تحقیقات کرائی جا رہی ہیں. انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان کی ہر تقریر ان کے کسی بھی عوامی عہدے کے لیے نااہل ہونے کا ثبوت ہے. وزیر اعظم نے اپنے ٹویٹر میں بیان میں کہا کہ پی ٹی آئی نے عمران خان کی سرپرستی میں قومی اداروں پر کیچڑ اچھالنے کی منظم مہم چلائی جس سے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا. محمد شہباز شریف نے کہا کہ اقتدار کی ہوس میں عمران خان مقابلین سیاست کا شرمناک باب رقم کر رہا ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ اللہ کا شکر ہے نہ الیکشن کمیشن کا عملہ اغوا ہوا، نہ ووٹوں کا کوئی تھیلا چوری ہوا اور نہ ہی ڈبے اٹھائے گئے. وزیر اطلاعات نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ ضمنی انتخاب کے دوران کوئی جانی نقصان بھی نہیں ہوا اور نہ ہی پنجاب کی انتظامیہ کا فون بند ہوا. پنجاب کے 20 حلقوں میں پرامن انتخابی عمل مکمل ہوا جو ملک میں ترقی، خوشحالی کا باعث بنے گا اور مہنگائی میں کمی کی نوید ہوگا. صوبے کے دیگر حلقوں کی طرح لاہور میں صوبائی اسمبلی کے 4 حلقوں میں پولنگ کا عمل خوش اسلوبی سے مکمل ہونے کے بعد نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے نمائندے انیس الرحمان اس وقت پنجاب الیکشن کمیشن کی طرف سے بنائے گئے خصوصی کنٹرول روم میں موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں. انیس الرحمان، آگاہ کیجیے گا آج کے ایکٹیویٹیز کے حوالے سے. الیکشن کمیشن کی جانب سے کنٹرول روم قائم کیا گیا تھا، انتخابی عمل کو مانیٹر کیا گیا. جی، آج الیکشن جو ہے وہ انتہائی پرامن ماحول میں ہوا. ایک تو یہ ہے کہ اس موسم میں یہاں پہ بڑا حبس ہوتا ہے، مگر لاہور میں آج موسم بھی بہت خوشگوار رہا، جس کی وجہ سے شروع میں تو خیر چھٹی کا دن تھا اس لیے لوگ ذرا کم نکلے، مگر بعد میں ٹرن آؤٹ کافی زیادہ رہا اور ضمنی انتخابات میں اتنا عموماً ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آتا نہیں ہے. اور یہاں پہ اپنے خصوصی طور کے اوپر کنٹرول روم قائم کیا گیا تھا جس میں کہ چاروں حلقے جو سے ہیں ان کو ٹی وی کیمراز کے تھرو اور دوسرے ذرائع سے اس کو مانیٹر کیا جا رہا تھا. کوئک رسپانس ٹیمز یہاں پہ تیار بیٹھی ہوئی تھی، مگر یہ ہے کہ تمام جو پولنگ سٹیشنز تھے وہاں پہ ماحول بہت پرامن رہا. کسی قسم کا کوئی بڑا جھگڑا، کوئی لڑائی، کوئی اس طرح کا وائلیشن کوئی دیکھنے میں نہیں آئی. اور وہاں پہ ووٹرز کے لیے بھی کافی انتظامات کیے گئے تھے. ریسکیو کا عملہ وہاں پہ موجود تھا، میڈیکل کیمپس لگے ہوئے تھے تاکہ اگر کسی ووٹر کو کوئی ضرورت پڑے تو وہاں سے اس کو میڈیسن وغیرہ دی جا سکے. باقی یہ ہے کہ رزلٹ جو سے ہیں اس کے کمپائل کرنے کا سلسلہ جو ہے وہاں سے فارم 45 یہاں پہ لوگ لے کے آ رہے ہیں، ریٹرننگ آفیسرز آ رہے ہیں اور یہاں پہ جمع کروا رہے ہیں. کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے، وہاں پہ تمام نتائج جو سے ہیں وہ وہاں پہ اپڈیٹ کیے جا رہے ہیں. اور ایک جگہ کے اوپر صحافیوں کے لیے کہ انہوں نے کمرہ بنایا جہاں پہ کہ سکرینز لگی ہوئی ہیں اور ان سکرینز کے اوپر ان کو رزلٹ وغیرہ دکھائے جا رہے ہیں. جو ہی رزلٹ آتے ہیں اس کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور اس ٹائم کے ساتھ کہ اس ٹائم کے اوپر فلاں حلقے سے فلاں پولنگ اسٹیشن سے یہ رزلٹ آیا ہے اور وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ اس کے اپڈیٹ ہو رہی ہیں اور انتہائی خوش سلوبی سے ساتھ سے سارا سلسلہ جاری ہے. انیس، یہاں پہ یہ بھی بتاتے چلے گا کہ خواتین کا آج کیا ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آیا مجموعی طور پر؟ خواتین جو تھی کیونکہ یہ شہری حلقہ ہے، لاہور کے حلقے میں عام طور کے اوپر ویسے بھی سیاسی سرگرمیوں میں خواتین جو تھی وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہیں اور شہری علاقہ بھی ہے، اس لیے یہاں پہ خواتین کا ٹرن آؤٹ بھی بہت اچھا رہا. اور ایک سورس کے مطابق تقریباً 47% جو ہے ٹرن آؤٹ رہا، جو کہ ضمنی انتخابات میں اتنا ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آتا نہیں ہے. تو خواتین نے بھی بھرپور حصہ لیا، بزرگ بھی تھے اور مرد تو تھے ہی، مگر یہ کہ خواتین، یہ لاہور کا کلچر ہے، یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ خواتین کم ووٹ ڈالتی ہیں، وہ تقریباً مردوں کے برابر ہی، ان کے ووٹرز بھی ووٹ بھی مردوں کے برابر ہی ہوتے ہیں تقریباً. اور وہ تمام کی تمام جو ہیں بڑے پرجوش طریقے سے حصہ لیتی ہیں تمام سیاسی سرگرمیوں میں. بہت بہت شکریہ انیس الرحمان، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. لاہور میں صوبائی اسمبلی کے 4 حلقوں میں ہونے والے انتظامات اور جس طرح سے کنڈکٹ کیا گیا آج کے الیکشنز کو، اس حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. پی پی 217 میں بھی انتخابات ہوا، لودھرا میں انتخاب ہوا. پنجاب بھر میں مجموعی طور پر اگر بات کی جائے تو 14 اضلاع میں 20 حلقوں میں یہ انتخاب تھا. جنوبی پنجاب کے 6 اضلاع کی 8 نشستوں پر بھی ضمنی انتخاب پر امن طریقے سے ختم ہوا. تمام نشستوں پر ٹرن آؤٹ بھی حوصلہ افزا رہا. تفصیل جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں خواجہ محمد کلیم، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں. جی خواجہ کلیم، آج کا دن کیسا رہا؟ امن و امان کی کیا صورتحال رہی، اس بارے میں بھی آگاہ کیجیے گا. جی، امن و امان کی صورتحال پورا دن بہت بہتر رہی اور پورا دن جو ہے صبح 8 بجے سے لے کے 5 بجے تک پی پی 224 اور پی پی 228 لودھرا کے دونوں حلقوں میں انتہائی پرامن طریقے کے ساتھ جو ہے وہ سچویشن رہی اور انتخابی عمل جو ہے وہ پرامن طریقے سے جاری رہا. صبح 8 بجے سے لے کے
5 बजे तक बिला तातुल जो है वो तमाम तर पोलिंग का अमल जो मुकम्मल हुआ और इस वक्त हम कंट्रोल रूम में मौजूद हैं जो लोधरा में कायम है। दोनों हलकों के नताइज वहाँ पे आ रहे हैं और आप देख सकते हैं कि मेरे अक़ब में यहाँ पे पोलिंग स्टाफ जो है वो लेके आ रहा है नताइज और उनका यहाँ पे ऐलान भी किया जा रहा है। और PP 224 की जो मैं अगर आपको सिचुएशन बताऊं तो PP 224 में 158 पोलिंग स्टेशन हैं जिनमें से 135 पोलिंग स्टेशंस का रिज़ल्ट जो है इस वक्त आ चुका है। इसमें आमर इकबाल जो PTI के हैं उन्होंने 58,208 वोट हासिल किए हैं और वो पहले नंबर पे हैं इस वक्त तक। और नून लीग के जो जवार वड़ाइच हैं उन्होंने 48,290 वोट इस वक्त तक हासिल किए हैं। और इस वक्त के मुताबिक PP 224 में जो PTI का उम्मीदवार है उसकी लीड जो है वो 10,000 के करीब है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए PP 228 को तो उसमें 136 पोलिंग स्टेशन हैं जिनमें इस वक्त तक 99 पोलिंग स्टेशन जो हैं उनका रिज़ल्ट आ चुका है। और उसमें आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो सैयद रफ़ीउद्दीन शाह साहब उनको ने 33,000 से ज़ायद वोट हासिल किए हैं, जबकि दूसरे नंबर पे जो है वो PTI के उम्मीदवार हैं उन्होंने 25,708 वोट हासिल किए हैं। और ये रिज़ल्ट है 99 पोलिंग स्टेशंस का 136 में से। इन दोनों हलकों में टर्न आउट जो है वो 55% से ज़्यादा रहा है। बुज़ुर्ग, नौजवान, ख़वातीन उन्होंने भरपूर तरीके से जमहूरी अमल, सियासी अमल में हिस्सा लिया है और अपना वोट का हक़ जो है वो इस्तेमाल किया है। इस तरह ये देखा जा सकता है कि लोधरा में अगर देखा जाए तो टेक्निकली तौर पर एक सीट जो है वो PTI जीत रही है इस वक्त तक के नताइज के मुताबिक, जो गैर हतमी है और गैर सरकारी हैं। लेकिन बहरहाल लीड नज़र आ रही है। लेकिन दूसरी सीट जिसमें पीर रफ़ीउद्दीन शाह जीत रहे हैं 228 में, पीर रफ़ीउद्दीन शाह आज़ाद हैं और इनका टिल्ट जो है वो जो नून लीग की तरफ है। लेकिन जब रिज़ल्ट आएगा तो तब ही पता चलेगा कि रिज़ल्ट के बाद जो है वो ऊँट किस करवट बैठता है। टोटल रिज़ल्ट जब आएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा करीम, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और इसी तरह से जब हम बात कर रहे थे ज़िमनी इंतखाबात की और जनूबी पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से आगाह कर रहे थे, और अब कुछ बात करेंगे हम रावलपिंडी के हल्का PP 7 के, जहां ज़िमनी इंतखाब के लिए वोट डाले गए। ताज़ा तरीन सूरत हाल मालूम करने के लिए हमने राब्ता किया है हमारे नुमाइंदे अहमद एजाज से। अहमद एजाज, ज़िमनी इंतखाबात की मजमूई सूरत हाल के बारे में आगाह कीजिएगा। हाँ, इस वक्त की जो मजमूई सूरत हाल है वो अभी नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। चूँकि 5 बजे पोलिंग का अमल ख़त्म हुआ था तो अभी गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज आना शुरू हो चुके हैं। अभी हम कुछ वाज़ेह सूरत हाल को बयान नहीं कर सकते क्योंकि मिली जुली जो है वो सूरत हाल वो सामने आ रही है। अगर एक जगह पे अगर किसी एक हल्का में अगर कोई 150 के करीब या 200 के करीब पोलिंग स्टेशन है तो वहाँ पे 40%, 50% या 35% इस तरह के नताइज हम तक अभी पहुँच रहे हैं। तो उनकी बुनियाद पर हम कुछ कह नहीं सकते कि जो ट्रेंड है वो क्या बन रहा है। लेकिन अगर हम वैसे मजमूई सूरत हाल को देखें तो जो सबसे बड़ी जो अच्छी एक खुशैन बात है वो ये है कि एक जो अमल है वो अपने इख्तिताम को पहुँचा इंतखाबात के इनेकाद का, क्योंकि इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ना वो एक अफवाहें भी थी कि ये बहुत सारी जगहों पे कुछ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं और ये बड़ी सूरत हाल थोड़ी सी ख़राब हो सकती है अमन अमान के हवाले से। तो इस हवाले से हमने देखा कि अमन अमान की सूरत हाल ठीक रही और लोगों की एक बड़ी तादाद पुरसकून तरीके से इन 20 सूबाई हलकों में अपने अपने घरों से निकल कर पोलिंग स्टेशनों का रुख करती हुई नज़र आई। किसी जगह पे मौसम बहुत अच्छा था, किसी लाहौर जैसे शहर में मौसम जुज़वी तौर पर बरआलूद और फिर धूप भी निकलती रही, लेकिन जनूबी पंजाब के कुछ इलाकों में और इसी तरीके से खुशाब में बारिश भी वक्फे से होती रही, लेकिन वोटर घरों से निकले और उन्होंने वोट भी कास्ट किया। ये सबसे अच्छी बात है। जैसे आज हमने सुबह अर्ली मॉर्निंग देखा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से एक ट्वीट भी आया कि ये जो वोट है ये कौम की अमानत है और इसको कौम को निकलना चाहिए और अपना वोट जो है वो उसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस तरीके से हम अगर देखें तो 20 सूबाई हल्के हमें यूँ लग रहा था आज कि ये एक पूरे पंजाब के इलेक्शन हो रहे हैं, हालांकि ये 20 सूबाई हल्के थे जिसमें 14 अजला हैं। तो इस तरह अभी नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। अब देखते हैं कि अगले कुछ घंटों में जो सूरत हाल है वो कुछ वाज़ेह हो जाएगी। जी अहमद एजाज, जिस तरह से टर्नआउट रहा हम देख रहे हैं जनूबी पंजाब से ख्वाजा कलीम आगाह कर रहे थे कि 55% तक 50 से 55% तक टर्नआउट रहा और ज़िमनी इंतखाबात में इस कदर टर्नआउट आना यकीनी तौर पर पाकिस्तान में जमहूरी अमल के लिए और इंतखाबी सियासत के लिए बहुत खुशाइंद है।
جی اس کا کریڈٹ دینا چاہیے تمام جو پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتیں ان کو. پاکستان کی تمام بڑی سیاسی جماعتیں بالخصوص جن کے درمیان مقابلہ تھا, انہوں نے مختلف حلقوں میں جا کر خود جو ہے نا بڑے کامیاب جلسے کیے ہیں. حتیٰ کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ جماعت اسلامی نے اپنے تمام حلقوں پر امیدوار کھڑے کیے ہوئے تھے, اور وہ جو جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں وہ انہوں نے بھکر جیسے حلقہ میں بھی جا کر جلسے کیے ہیں. تو یہ ہمارے جس طریقے سے ہماری سیاسی جماعتوں نے فوکس کیا ان 20 حلقوں پر, اور وہاں جا کر وہ انہوں نے جلسے کیے اور ریلیوں کی قیادت کی, تو اس سے ووٹر جو تھا وہ اس کے اندر ایک تحرک پیدا ہوا. تو وہ اس نے ضروری سمجھا کہ بھی اس کو گھر سے باہر نکل کے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرنا چاہیے. جو آپ بات کر رہے ہیں 55% ٹرن آؤٹ کی, یہ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ پیچھے گزشتہ انتخابات جو 2018 میں ہوئے تھے, اس میں بعض صوبائی حلقے ایسے تھے جن میں جو ٹرن آؤٹ ہے وہ 25% کے قریب رہا تھا. حتیٰ کہ لاہور کا ایک حلقہ جہاں سے ملک اسد علی کھوکر اس وقت نمایاں پوزیشن میں ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے, تو وہ 17,000 کچھ سم تھنگ یعنی کہ 17,000 کے قریب ووٹ لے کر کامیاب ہوئے تھے, اور ہارنے جو دوسرے نمبر پہ آئے تھے وہ انہوں نے کچھ 16,000 کے قریب ووٹ لیے تھے. اب یہ دیکھیں کہ مجموعی طور پر یہ کوئی 33-34 ہزار کے قریب ووٹ بنتے ہیں, اور یہ ٹرن آؤٹ جو تھا یہ میرے خیال میں کوئی 22 یا 23% تھا اس وقت. تو اب یہ ضمنی انتخابات میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا نکلنا, اور اچھا جو ہم کام کر رہے تھے, جو ہمارے رپورٹرز کام کر رہے تھے, جو ہمارے نمائندگان کام کر رہے تھے, وہ ان کی جو رپورٹ سامنے آ رہی تھی اس سے ہمیں یہ لگتا تھا کہ کچھ جو کارکن ہیں, جو کچھ ووٹرز ہیں وہ ناراض ہیں یا مایوس ہیں. لیکن یہ تاثر بھی ایک طرح سے غلط ثابت ہوا ہے. اگر ووٹرز ناراض تھے یا مایوس تھے اپنی سیاسی قیادت سے, کسی بھی جماعت کی سیاسی قیادت سے, تو پھر اتنا اچھا ٹرن آؤٹ کیسے آ گیا؟ تو اس طرح کی کچھ چیزیں یہاں پہ جو ہے نا وہ جو ٹوٹی بھی ہیں, یہ تصورات کچھ یہاں پہ ٹوٹے بھی ہیں. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو انتخابات ہیں انہوں نے پنجاب کی سیاست کو بہت زیادہ اس کے اندر تحرک پیدا کر دیا ہے, اور اس تحرک جو پیدا ہوا ہے یہ اب اگلے انتخابات میں یہ زیادہ بہتر طریقے سے اس کی شکل سامنے آئے گی. بالکل صحیح. احمد اعجاز, بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, پنجاب میں صوبائی اسمبلی کی 20 نشستوں پر ہونے والے ضمنی انتخاب میں ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے, اور بتدریج غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج آنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. صدف افضل ہمارے ساتھ موجود ہے, نمائندہ پی ٹی وی نیوز اسلام آباد میں, اور الیکشن کمیشن کی جانب سے کنٹرول روم قائم کیا گیا تھا انتظامات کی جانچ کے لیے. 5 بجے سے قبل پولنگ اسٹیشن میں داخل ہونے والے ووٹرز نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا, جبکہ الیکشن کمیشن نے آج کے الیکشن کو کیسے کنڈکٹ کیا, صدف افضل آگاہ کیجیے گا. چیف الیکشن کمشنر, سیکرٹری الیکشن کمیشن نے براہ راست مانیٹر کیا آج کے انتخابی عمل کو. جی, جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج پورا دن جو الیکشن کمیشن نے مرکزی جو کنٹرول روم قائم کیا گیا تھا, چیف الیکشن کمشنر نے خود وہاں بیٹھ کر مسلسل نگرانی کی. اس کے علاوہ انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ میں یہ بھی کہا کہ کسی قسم کے پرتشدد جو واقعات ہیں ان کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. اور اب الیکشن کمیشن کا پورا عملہ جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ متحرک ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو رزلٹ مینجمنٹ سسٹم ہے وہ اس وقت بہترین طریقے سے کام کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جو ہیں وہ نتائج حاصل کر رہے ہیں. تمام 20 ریٹرننگ افسروں کے دفاتر میں جو ہیں وہ اسکرینز لگائی گئی ہیں, جہاں سے براہ راست تمام پولنگ اسٹیشنز کا رزلٹ جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے. صوبائی الیکشن کمشنر لاہور میں بھی جو ہے وہ تمام امیدواروں اور میڈیا کو لائیو دکھایا جا رہا ہے رزلٹ. اسی طرح جو الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد ہے ہمارا, وہاں پہ بھی لائیو جو ہے وہ رزلٹ دکھائے جا رہے ہیں. اور اب تک تقریباً جو ہے وہ 1900 کے قریب جو ریزلٹس ہیں وہ پولنگ اسٹیشنز کا ہمیں موصول ہو چکا ہے. جی صدف, یہ بھی بتائیے گا کہ آج مجموعی طور پر کیا ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آیا, اور عوام کا جوش و خروش کیسا تھا آج؟ جی, بہت پرامن طریقے سے اور بہت پرامن ماحول میں الیکشنز جو ہیں وہ ہوئے ہیں, اور ٹرن آؤٹ جو ہے وہ تقریباً 50 کے قریب ہے. اور دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ تمام پولنگ اسٹیشنز پہ بہت اچھے انتظامات کیے گئے تھے, اور بہت پرسکون اور بہت پرامن ماحول میں لوگوں نے جو ہے وہ گھر سے نکل کر انتخابی عمل میں حصہ لیا. جی
सदर अफजल, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो सेल कायम किया गया था, खुसूसी कंट्रोल रूम कायम किया गया था, लाहौर में भी कायम किया गया है, इसके अलावा बाकी जिन जिन अजला में इंतखाबात हो रहे थे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से खुसूसी हिदायत जारी की गई। आज कुछ शिकायत भी मौसूल हुई और उस हवाले से हिदायत भी जारी की गई इलेक्शन कमीशन की जानिब से। जी, इंतखाबी अमल के दौरान तकरीबन 15 के करीब शिकायत जो हैं वो आज इलेक्शन कमीशन को मौसूल हुई थी, जिनको फौरी तौर पर हल कर लिया गया था। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सदर अफजल, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रही थी। इंतखाबी अमल 20 हल्कों में आज ज़िम्न इंतखाब था और इसके साथ साथ पंजाब भर के मजमूई तौर पर 14 अजला में 20 हल्कों की नशिस्तों पर ज़िम्न इंतखाब हुआ और अब नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर में सूबाई असेंबली की 4 नशिस्तों पर पोलिंग का अमल खुशउस्लूबी से पाए तकमील तक पहुंचा। ज़िमनी इंतखाब के लिए किए गए इंतजाम के बारे में तफसील बता रहे हैं मोहम्मद शकील मलिक। लाहौर में सूबाई असम्बली के जिन 4 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग हुई, उनमें PP 158, PP 167, PP 168 और PP 170 शामिल हैं। इन 4 हलकों में वोटर्स की कुल तादाद 7,22,888 है। पोलिंग के लिए मजमूई तौर पर 486 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए थे, जिनमें 158 मर्दों के, 158 खवातीन और 150 मुश्तरका पोलिंग स्टेशन शामिल थे। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ और बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहा। मजमूई तौर पर पोलिंग का अमल पुरअमन रहा। PP 158 के पोलिंग स्टेशन में PTI के कारकुनों की तरफ से नून लीग के कारकुनों से हाथापाई करने का वाकया हुआ, ताहम पुलिस और सिक्योरिटी इदारों ने फौरन हालात पर काबू पा लिया। सूबाई वज़ीर दाखिला अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि इस ज़िमनी इंतखाबात को मुल्की सियासत में खास अहमियत हासिल है और इनमें अवाम का टर्न आउट हौसला अफजा है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पुरअमन इंतखाबात के इनेकाद पर इंतजामिया और इदारे मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। डेरा गाजी खान से लेकर तो लाहौर तक मुझे बता दें, एक भी वाकया कोई धांधली का अभी तक सामने आया हो, एक सबूत आप दे दें जहां जहां आपने कोशिश की, हमने वहां रोका है, कानून के मुताबिक रोका है और उस शख्स की शनाख्त हुई है जो आईडी कार्ड खरीद के आपको आगे बेच रहा था। फरूख हबीब साहब ने अभी तक कोई उसकी तरदीद की है, ना उस हवाले से कोई जस्टिफिकेशन दी है। पोलिंग स्टेशन के गेट पे जाके रुकावटें खड़ी करना, वहां पे अपने जत्थों के साथ लोगों को रोकना, लोगों से झगड़ना, तल्ख कलामी करना, इसकी इजाजत नहीं है। सूबाई वज़ीर दाखिला ने कहा कि पेट्रोल पर रिलीफ के बाद जल्द बिजली और अशया खुर्दोनोश की कीमतों में भी मजीद कमी की जाएगी। मोहम्मद शकील मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। सूबे के दीगर अजला की तरह लाहौर की आवाम ने भी ज़िमनी इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेकर जमहूरियत के इस्तेहकाम में अपना कलीदी किरदार अदा किया। तफसील बता रहे हैं लाहौर से ताहिर जाफरी। लाहौर को मुल्की सियासत में खसूसी अहमियत हासिल है। मौजूदा ज़िमनी इंतखाबात में भी सूबाई असम्बली की 20 नशिस्तों में से 4 हल्के लाहौर के हैं। अहले लाहौर ने ज़िमनी इंतखाबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और एक जमहूरी रवैया अपनाते हुए वोट को अवाम की अमानत समझकर अपने हकीकी नुमाइंदों के इंतखाब के लिए इस्तेमाल किया। सुबह 8 बजे ही अवाम अपना हक राय दही इस्तेमाल करने के लिए पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद थे। खुशगवार मौसम ने वोटिंग के अमल को भी खुशगवार बना दिया। पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक पुरअमन और शफाफ अंदाज में जारी रहा। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद खान ने लाहौर के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा किया। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सईद गुल भी उनके हमरा थे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग अमले से इंतजामात के बारे में दरियाफ्त किया और शिकायत के फौरी इजाले के लिए अहकामात जारी किए। उन्होंने लाहौर में कायम मरकजी कंट्रोल रूम का दौरा किया और अमले को हिदायत की कि कानून के मुताबिक पोलिंग एजेंट्स और वोटर्स से भरपूर ताउन किया जाए। पंजाब के 20 हल्कों में ज़िमनी इंतखाबात के इनेकाद से जमहूरी सफर का एक और संग मील अबूर हो गया है, जिससे आने वाले दिनों में मुल्क में जमहूरी निजाम मजीद मुस्तहकम होगा। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। जनूबी पंजाब के 6 अजला के 8 हल्कों में भी ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग हुई। तफसील बताएंगे शाहरुख शफी। जनूबी पंजाब के 3 डिवीजन के 6 अजला के 8 सूबाई हल्कों में आज इंतखाबात हुए। इन अजला में मुल्तान का 1, लोधरा और मुजफ्फरगढ़ के 2 हल्के, भावलनगर, डेरा गाजी खान और लिया का 1 हल्का था। इन हल्कों में मुल्तान का हल्का खुसूसी तवज्जो का मरकज बना रहा। यहाँ से सलमान नईम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे थे, जबकि मद्दे मुकाबिल साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे जैन कुरैशी थे। ये सारा शहरी हल्का है जहाँ खवातीन और मर्द वोटर्स की बड़ी तादाद है।
जिन्होंने पोलिंग स्टेशन का रुख किया। इसके साथ साथ मुजफ्फरगढ़, लैया, डीजी खान, लोधरा और भावल नगर में भी वोटर्स ने बड़े पुरजोश अंदाज से अपने वोट का इस्तेमाल किया। इन शहरों में मौसम अबरआलूद रहा। बाज मकामात पर वक्फे वक्फे से बारिश हुई। ख्याल किया जा रहा था कि वोटर्स कम निकलेंगे, मगर जैसे ही बारिश थमी वोटर्स ने घरों से निकलकर पोलिंग स्टेशन का रुख किया। जनूबी पंजाब की ये 8 सीटें इन इंतखाबात में बड़ी अहमियत की हामिल हैं। यही वजह है कि सियासी जमातों ने अपनी अपनी जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रखा था। शाहरुख शफी, PTV न्यूज। शेखुपुरा, फैसलाबाद, साहिवाल, खुशाब, भक्कर और झंग में मजमूई तौर पर 7 सूबाई हलकों में ज़िमनी इंतखाब के लिए वोट डाले गए। इन अजला में होने वाले इंतखाबी अमल के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। पंजाब के 20 सूबाई हलकों में लाहौर के 4, रावलपिंडी के 1 और जनूबी पंजाब के 6 अजला के 8 हलकों के साथ साथ शेखोपुरा, फैसलाबाद, साहिवाल, बखर और खुशाब का 1-1 हलका, जबकि झंग के 2 हलके शामिल थे। इन हलकों में शेखोपुरा का हलका मुकम्मल शहरी था, जबकि बाकी अजला के हलके ज्यादातर देही नौयत के थे। शेखोपुरा में दिन भर ये मनाजिर भी देखने को मिलते रहे कि पूरी फैमिली एक साथ वोट डालने के लिए पोलिंग स्टेशनों पर मौजूद रही। जिन फैमिलीज ने जल्दी वोट कास्ट किया वो बाद में अपनी पसंद के नाश्ते के लिए होटलों का रुख करती पाई गई। चूंकि शेखोपुरा का हल्के में ज्यादातर मुलाजमत पेशा अफराद रिहाइश पजीर हैं, इसलिए वो थोड़ा ताखीर से पोलिंग स्टेशनों का रुख करते पाए गए। इस तरह दीगर मज़कूरा अजला में वक्फे वक्फे से वोटर्स घरों से निकलकर पोलिंग स्टेशन पर आए। इन हलकों में खवातीन ने भी पुरजोश अंदाज से वोट कास्ट किया। खुशाब में पोलिंग के अमल से पहले ही बारिश शुरू हो गई थी और मुख्तलिफ जगहों पर पानी खड़ा हो गया था। यही कैफियत साहिवाल के हल्के में भी देखी गई। बारिश से बचाव के लिए इंतजामात भी देखे गए। एक लिहाज से मौसम खुशगवार रहा, गर्मी खासी कम रही तो टर्नआउट बेहतर आने की तवक्को भी पैदा हुई। पंजाब के 14 अजला की 20 नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात का मरहला नताइज के मरहले में है। मजमूई तौर पर 175 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। तफसील बता रहे हैं उमर मलिक। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में मुल्क की 4 बड़ी सियासी जमातें मद्दे मुकाबिल हैं। ताहम मकबूलियत का असल फैसला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान है। बाज़ हलकों में आज़ाद उम्मीदवार भी मुकाबले की दौड़ में शामिल हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमली तौर पर ज़िमनी इंतखाबात में शामिल नहीं रही। ताहम सूबाई हलकों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को रही। पंजाब के इन 20 सूबाई हलकों में ज्यादातर ऐसे हैं जो देही या कस्बाती पस मंजर के हामिल हैं। कुछ शहरी हलके भी हैं जिनमें लाहौर और मुल्तान का हलका शामिल है। पोलिंग के आगाज में जनूबी पंजाब के बाज अजला में बारिश बरसने से शहरियों को दुश्वारी का सामना करना पड़ा। ताहम वोटर्स को बारिश से महफूज रखने के लिए बर वक्त इंतजामात किए गए। सुबह 8 बजे पोलिंग का आगाज होते ही लोगों की बड़ी तादाद अपने मनपसंद नुमाइंदों के इंतखाब के लिए पोलिंग स्टेशन पे मौजूद रही। बुजुर्ग शहरियों और खवातीन ने भी भरपूर अंदाज में अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। इंतखाबी अमल को पुरअमन बनाने के लिए 52,000 से जायद पुलिस एहलकार और अफसरान तैनात किए गए। हसास इजला में एंटी रॉयट्स और रिजर्व फोर्स के इजाफी दस्ते, जबकि खवातीन के पोलिंग स्टेशन पर लेडीज पुलिस को तैनात किया गया। हसास पोलिंग स्टेशन पर वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए और सूरत हाल की लम्हा ब लम्हा निगरानी के लिए IG पंजाब सेंट्रल पुलिस ऑफिस में इलेक्शन कंट्रोल रूम भी कायम किया गया। इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पे वजारत दाखिला ने 2000 FC एहलकार भी तैनात किए। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तमाम रियासती इदारों की भरपूर मदद हासिल है। बेहतर इंतजामात और मुकम्मल सिक्योरिटी की यकीन दहानी करवाई गई है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि अमन व अमान यकीनी बनाने के लिए ज़िमनी इंतखाबात के तमाम हलकों में सिक्योरिटी हम वक्त हाई अलर्ट रही। इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर सिविल आर्म फोर्सेज तमाम इंतखाबी हलकों में तैनात रही। ISPR के मुताबिक पाक फौज के दस्तों ने भी इलेक्शन कमीशन की हिदायत की रोशनी में इंतहाई हसास मकामात पर तीसरी लेयर में अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए अपने फराइज सर अंजाम दिए। मीडिया के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किए गए ज़ाब्ता इखलाक में रेडियो, टेलीविजन चैनल्स या प्रिंट मीडिया को ऐसी कोई चीज़ शाया न करने का पाबंद बनाया गया था जिससे किसी मखसूस सियासी जमात या उम्मीदवार के खिलाफ राय आमा पर मनफी असरात पड़े। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सिर्फ मुस्तनद इंतखाबी नताइज देने का मजाज है। ज़ाब्ता इखलाक में वाज़ेह किया गया है कि ऐसे इल्ज़ामात और बयानात से गुरेज किया जाए जिससे कौमी यकजहती को नुकसान या अमन व अमान की सूरत हाल पैदा हो सकती है। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान टेलीविजन ने हमेशा अपने नाज़रीन को मुल्की और बैनुल अक़वामी हालात से बाखबर रखने के लिए इंतहाई मेहनत और जांफशानी से काम किया है। सख्त जिम्मेदारी के साथ PTV का हमेशा से ही तुर्रा इम्तियाज रहा।
ایک ذمہ دار قومی چینل ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے پی ٹی وی نے اپنے ناظرین کو پنجاب کے 14 اضلاع کے 20 حلقوں میں ضمنی انتخاب کے دوران پولنگ کی صورتحال سے لمحہ بلمحہ باخبر رکھا۔ پی ٹی وی کے رپورٹرز، نمائندوں، ایڈیٹرز اور نیوز کی تمام ٹیم نے ایک بار پھر ضمنی انتخاب کی مجموعی صورتحال کی اس قومی ذمہ داری کو احسن انداز میں سر انجام دیا۔ پی ٹی وی نیوز کے رپورٹرز اور نمائندے انتخابی صورتحال سے ناظرین کو مسلسل آگاہ کرنے کے لیے تمام دن حلقوں میں موجود رہے۔ ناظرین پولنگ کے عمل کے بعد اب غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ تازہ ترین صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ رہیے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں اتحادی حکومت مشکل فیصلوں کے بعد اقتصادی بہتری کی کوشش کر رہی ہے۔ وفاقی حکومت نے عوام کو مالی مشکلات سے نکالنے کے عمل کا آغاز کر دیا ہے۔ لوگوں کو کیسے ریلیف دیا جا رہا ہے، آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ سابق دور حکومت میں عوام اقتصادی شعبے میں کوئی اچھی خبر سننے کو ترستے ہی رہے، لیکن آئے روز لوگوں پر مالی بوجھ میں اضافہ ہی کیا جاتا رہا۔ پی ٹی آئی کی حکومت برسر اقتدار آنے کے بعد اپنے منشور سے منحرف ہو گئی۔ سابق وزیر اعظم نے کوئی ایک انتخابی وعدہ وفا نہ کیا، وہ اپنے ووٹر سے سیاسی دھوکے کے مرتکب ہوئے۔ سابق حکومت کبھی کورونا کا رونا روتی رہی تو کبھی عالمی کساد بازاری کی آہوزاری کرتی رہی۔ پی ٹی آئی حکومت کارکردگی دکھانے کے بجائے مختلف ایشوز کے پیچھے چھپتی رہی اور بدترین گورننس سے ملک کو قرضوں میں ڈبو گئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں اتحادی حکومت نے مشکل ترین حالات میں اقتدار سنبھالا اور ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کا چیلنج قبول کیا۔ وفاقی حکومت نے معاشی بحران کی دلدل سے نکلنے کے لیے نہ چاہتے ہوئے عوام پر مالی بوجھ ڈالا اور ساتھ ہی یہ وعدہ بھی کر لیا کہ جلد عوام کو اس قربانی کا صلہ ملے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ان کی ٹیم نے معاشی بحالی کے لیے دن رات ایک کر دیا، جس سے ملک اب اقتصادی بہتری کی راہ پر گامزن ہو گیا۔ وفاقی حکومت کو عوام کی مشکلات کا احساس تھا، جس کے لیے قوم سے جلد ریلیف کا وعدہ کیا گیا، جو سب سے پہلے عالمی مارکیٹ میں نرخ گرنے پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی صورت میں سامنے آیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کے نرخ کم ہونے پر جہاں ٹرانسپورٹ، ریل اور فضائی سفر کے کرائے کم کیے گئے، وہیں بہت سی روزمرہ استعمال کی اشیاء کے دام بھی گر گئے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ حکومتی عزم اور اقدامات کے نتیجے میں جلد عوام کو بجلی کے بلوں میں بھی ریلیف ملے گا۔ اور پاکستان ریلویز نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ مسافروں کو پہنچاتے ہوئے اکانومی کلاس کے کرایوں میں 10% کمی کر دی ہے۔ اس فیصلے کا اطلاق آج سے اگلے 30 روز کے لیے ہوگا۔ اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ آج دنیا بھر میں انصاف کا عالمی دن منایا گیا۔ اس دن کو منانے کا مقصد تمام خطوں اور قوموں کے افراد کو انصاف کی یکساں فراہمی ممکن بنانا ہے، جبکہ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کے متاثرین بدستور انصاف کی فراہمی سے محروم ہیں۔ کے ایم ایس کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیریوں کو بھارتی فوجیوں اور عدلیہ کے ہاتھوں مظالم، امتیازی سلوک اور ناانصافی کا سامنا ہے۔ بھارتی فوجی کشمیریوں کی آواز اور حق خود ارادیت کے لیے ان کی منصفانہ جدوجہد کو دبانے کے لیے مسلسل جنگی جرائم کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ حریت رہنماؤں سمیت ہزاروں کشمیری جیلوں میں نظر بند ہیں، جنہیں ابھی تک انصاف نہیں مل سکا۔ سینئر حریت رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ نے سوپور میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری عوام کی بے مثال قربانیوں کی بدولت مسئلہ کشمیر بین الاقوامی سطح پر توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن اور خوشحالی کے لیے پاکستان اور بھارت کو اپنی دشمنی ختم کر کے تنازعات کے حل کے لیے بات چیت کا آغاز کرنا چاہیے۔ جموں و کشمیر ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی نے سری نگر سے ایک بیان میں مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی ابتر صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ علاقے میں بھارتی فوجیوں کی طرف سے بے دریغ تشدد اور خونریزی عالمی برادری کی فوری توجہ کی متقاضی ہے۔ السلام علیکم۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بعض مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اسلام آباد میں آج مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہا۔ تفصیل کے لیے چودھری مظہر کی رپورٹ دیکھیے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران سندھ، بلوچستان میں کہیں کہیں، جبکہ شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب، بلائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ سندھ کے جنوب مشرقی اور زیری اضلاع میں، بلوچستان کے وسطی اور جنوبی اضلاع میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کراچی، حیدرآباد، ٹھٹھہ،
बदीन, दादो, शहीद बेन जीराबाद, जामशोरो, सखर, लाड़काना और जैकबाबाद में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने और डेरा गाजी खान बलूचिस्तान के बरसाती नालों में तुगयानी का खदशा है। पंजाब के बेशतर इजला में मौसम गर्म मरतूब रहेगा। खित्ता पठोहार, लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, बहावलपुर, बहावलनगर, रहीम यार खान और डेरा गाजी खान में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इजला में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने, ताहम दीर, सवात, बालाकोट, मानसेहरा, एबटाबाद और सवाबी में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के साथ साथ चंद मुकामात पर बारिश मुतवक्के है। किसी भी मुमकिन खतरे से बचने के लिए बरसाती नालों और नशेबी इलाकों के मुज़ाफ़ात में रहने वालों को मुहतात रहने की हदायत जारी कर दी गई हैं। चौधरी मज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और आज़ीन, शहर कायद समेत सिंध भर के मुख्तलिफ अजला में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। तफसील के लिए हसन नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट देखिए। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ हल्की और तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। सबसे ज़्यादा बारिश गुलशन हदीद में 22 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि कायदाबाद, मलीर, लांडी, एयरपोर्ट, शार फैसल, बफर जोन, नागन चौरंगी, गुलशन इकबाल और दीगर इलाकों में भी वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शुमाल मशरक़ी बहर अरब पर हवा का कम दबाव शिद्दत इख्तियार कर गया है, जबकि समुंदर में बनने वाला शदीद हवा का यह कम दबाव शुमाल मगरिब की जानिब बढ़ रहा है, जिससे कराची समेत ठट्ठा, बदीन और मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। आज भी बारिश चल रही है, इंटीरियर सिंध में, कराची में भी हल्की बारिश हुई है। तो उस सिस्टम के तहत भी जो राजस्थान के रास्ते दाखिल हो रहा था सेंट्रल और अपर सिंध में, वो भी अलग से बारिशें, और ये जो नीचे समंदर में है, इसकी वजह से जो लोअर सिंध के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कराची, ठट्ठा, बदीन और किसी हद तक थरपारकर और फिर उमरकोट और मीरपुर खास, इन डिस्ट्रिक्ट्स में भी तेज़ बारिश मुतवक्की है। और आगे जो बलूचिस्तान के साइली शहर हैं और मारा, पसनी, गवादर, जीवानी और ऊपर तुर्बत और लसबेला, इन डिस्ट्रिक्ट्स में भी तेज़ बारिश मुतवक्की है। मानसून की शदीद बारिशों के बायस हब डैम पानी से भर गया है। 339 फुट की सतह पर पहुंचने के बाद हब डैम के स्पिलवेज खोल दिए गए हैं और पानी का अखराज हब नदी में शुरू हो गया है, जबकि किसी भी शख्स को हब डैम और हब नदी की जानिब जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। सिंध के दूसरे शहरों में भी कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश हुई, जबकि छोर और उमरकोट डिस्ट्रिक्ट में गुज़िश्ता 3 घंटों के दौरान 41 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। हैदराबाद में 8, ठट्ठा में 5, टंडोजाम 4, शहीद बेनज़ीराबाद में 17, जबकि पटीदन और सकरन में बिलतरतीब 7 और 9 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हकला टोल प्लाजा पर ट्रैफिक के रश का नोटिस लेते हुए हिदायत की है कि टोल बूथ्स की तादाद बढ़ाई जाए। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस से जारी बयान में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म ने हकला टोल प्लाजा पर एम टैग निज़ाम को भी फाल बनाने की हिदायत की है। वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने कहा है कि मानसून की बारिशों से सबसे ज्यादा नुकसान बलूचिस्तान में हुए हैं। विफाक सूबाई हुकूमत के साथ मुकम्मल कोऑर्डिनेशन में है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मानसून बारिशों के बाद की सूरत हाल से निपटने के लिए हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया है। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि दहशतगर्द कानून के गिरफ्त से नहीं बच सकते, इनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। उन्होंने कहा कि बाहमी रवादारी को फ़रोग़ देने के लिए मिलकर किरदार अदा करना होगा। इससे पहले वज़ीर आला अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने PDM-A के हेडक्वार्टर्स कोयटा में कायम इमरजेंसी ऑपरेशन और कॉल सेंटर समेत मुख्तलिफ शोबों का दौरा किया और बारिशों के बाद रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन का जायजा लिया। पाकिस्तान और मलेशिया ने हज इंतजामात से मुतालिक एक दूसरे के तजर्बात से फ़ायदा उठाने पर इत्तेफाक किया है। मलेशियन हज मिशन के सरबराह ने वफ़द के हमरा पाकिस्तान हज मिशन का दौरा किया और DG हज इब्रार अहमद मिर्जा से मुलाकात की। वफ़द से गुफ्तगू करते हुए DG हज इब्रार मिर्जा ने कहा कि वज़ारत मज़हबी उमूर मलेशिया की तर्ज पर हज फंड के क़याम की कोशिश कर रही है। रवां साल इंतहाई कम वक्त के बावजूद इंतजामात को बर वक्त मुकम्मल किया गया। वफ़द ने हुकूमत पाकिस्तान और हज मिशन की जानिब से किए गए इंतजामात को सराहा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन ने डेरा इस्माइल खान में पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी से उनके खानदान के 3 अफराद के इंतकाल पर ताज़ियत की। डिप्टी स्पीकर जाहिद अकरम दुरानी भी इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने मरहूमीन के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की और सुगवार खानदान के लिए सब्र जमील की दुआ की। मीडिया से बातचीत करते हुए नूर आलम खान ने कहा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी आइन के तहत किसी भी शहरी की दरख्वास्त सुनने का इख्तियार रखती है।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی زیر صدارت رہائشی منصوبے نیو پشاور ویلی کے حوالے سے پشاور میں اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ منصوبے کے لیے موصول شدہ اراضی میں سے 13,000 کنال رقبے کی تصدیق کا عمل مکمل کیا جا چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ منصوبے کے لیے عارضی طور پر سائٹ آفس کا انتظام کر کے سیکیورٹی کا انتظام کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے متعلقہ حکام کو BRT کوریڈور کے ساتھ خالی جگہوں پر شجرکاری کرنے کی بھی ہدایت کی۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی نے گہرے سمندر میں ایرانی ماہی گیروں کی کشتی کو عملے سمیت ریسکیو کر لیا۔ ٹائم ریسکیو کوارڈینیشن سینٹر نے ایرانی ماہی گیروں کی کشتی العثمانی کی طرف سے ہنگامی کال پر فوری کارروائی کی۔ کشتی کے انجن فیل ہو چکے تھے۔ میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی نے عملے کو طبی امداد کے ساتھ خوراک بھی فراہم کی اور بحفاظت کراچی پورٹ تک پہنچایا۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں، وادی نیلم میں ماربل کے مقام پر کار حادثے میں 5 افراد جاں بحق جبکہ 4 زخمی ہو گئے۔ وادی نیلم سے مظفر آباد جانے والی بارات کی کار کو ماربل کے مقام پر موڑ کاٹتے ہوئے حادثہ پیش آیا اور وہ دریائے نیلم میں جا گری۔ کار میں بچوں سمیت 9 افراد سوار تھے۔ پولیس اور انتظامیہ نے موقع پر پہنچ کر تمام زخمیوں اور لاشوں کو ریسکیو کیا۔ کراچی کے عوام نے موسم کے معتدل ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سیر سپاٹے کے لیے سفاری پارک کا رخ کر لیا ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں عائشہ آفرین۔ کراچی میں موسم گرما کی چھٹیوں کے ساتھ ہی عوام رخ کر رہے ہیں مختلف تفریح گاہوں کا۔ میں موجود ہوں آج کراچی کے سفاری پارک میں، جو کہ بہت مشہور ہونے کے ساتھ ساتھ بہت پرانا بھی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ لوگ یہاں پہ کس طرح سے اپنی چھٹیوں کو انجوائے کر رہے ہیں۔ گرمیوں کی چھٹیاں کیا پڑی، بچوں کی تو جیسے موجیں ہی لگ گئی۔ بچوں نے اپنے والدین کے ساتھ مختلف تفریحی مقامات کا رخ کر لیا۔ کراچی کے سفاری پارک میں بھی عوام کی بڑی تعداد تفریح کرتی نظر آئی اور لوگوں نے آزادی سے گھومتے پھرتے جانوروں کو دیکھ کر خوب خوشی کا اظہار کیا۔ تو بہت انجوائے کرے، کافی سارے رائڈس بھی لیے ہم لوگوں نے، بہت مزہ آیا ہم لوگوں کو۔ ہم نے بہت کچھ پائرٹ شپ میں بھی بیٹھے اور آکٹوپس وغیرہ، موشن رائڈ۔ ہم لوگ فیصل آباد سے آئے ہوئے ہیں۔ سفاری پارک بہت ہی سستا تفریح گاہ ہے۔ یہاں جو ہے ٹکٹ بھی بہت کم ہے بنسبت دوسری جگہوں سے، اور انٹرٹینمنٹ کے کافی ہیں۔ صاف ستھرا اچھا انوائرمنٹ ہے۔ رائڈ بھی بہت اچھی تھی اور سب کچھ بہت اچھا تھا، فیملی کے ساتھ آیا۔ کافی اچھا انوائرمنٹ ہے اور سمر ویکیشن کے لیے آنا چاہیے فیملیز کو، یہاں پہ بہت اچھا ماحول ہے فیملی کے حوالے سے۔ بہت مزہ آیا، ہم نے یہاں پہ بہت سارے اینیملز بھی دیکھے۔ مجھے یہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے، ہم نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا اور یہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں بھی بہت اچھی ہیں۔ ہم نے بہت سارے جھولوں میں بھی انجوائے کیا۔ یہ پارک کراچی کے لوگوں اور خاص طور پر بچوں کی توجہ کا مرکز ہے، جو انہیں معلوماتی اور تفریحی سہولیات فراہم کر رہا ہے۔ عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ عالمی منظرنامے سے آپ کو آگاہ کریں، بھارت کی مغربی ریاست مہاراشٹر میں شدید بارشوں کے باعث سیلاب اور حادثات میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 102 ہو گئی ہے۔ بارش سے شدید متاثر ہونے والے 28 علاقوں میں سے کچھ میں ریڈ وارننگ جاری کی گئی ہے۔ ریاست میں 1 جون سے موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اب تک ہزاروں افراد کو متاثرہ علاقوں سے نکالا جا چکا ہے۔ انڈونیشیا میں G20 ممالک کے وزرائے خزانہ اور مرکزی بینک کے گورنرز کا اہم اجلاس ہوا۔ یوکرین روس جنگ کے تناظر میں ہونے والے اجلاس میں شرکاء نے موقف اختیار کیا کہ عالمی کساد بازاری کی بڑی وجہ جغرافیائی سیاسی کشیدگی ہے، جس کے باعث دنیا کو مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کو اس وقت زیادہ تعاون کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی ملک تنہا اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتا۔ غذائی تحفظ، توانائی، موسمیاتی تبدیلی، وبا اور قدرتی آفات جیسے مسائل میں ملکوں کے درمیان تعاون ضروری ہے۔ اس بات پر اتفاق کیا کہ ہمیں اس مسئلے کو تعاون اور کثیر الجہتی جذبے کے تحت حل کرنے کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ سری لنکا میں 60 لاکھ سے زیادہ افراد کو خوراک کی کمی کا سامنا ہے۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ سری لنکا کی 28% سے زیادہ آبادی غذائی عدم تحفظ اور قلت کا شکار ہے۔ بحران جاری رہنے کی صورتحال میں مزید صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ WFP کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 65,000 افراد کو خوراک کی شدید قلت کا سامنا ہے، جبکہ 50,30,000 سے زائد افراد کو اپنی خوراک کم کرنی پڑ رہی ہے۔ سری لنکا میں غذائی افراط زر کی شرح میں 80% اضافہ دیکھا گیا ہے۔ 5 میں سے 2 گھرانوں کی آمدنی گزشتہ 3 ماہ کے دوران نصف رہ گئی ہے۔ WFP کا کہنا ہے کہ 30.5 لاکھ سے زائد افراد تک امداد فراہم کرنے کے لیے فوری طور پر $6.30 کروڑ کی ضرورت ہے۔
روس کے نیشنل ڈیفنس کنٹرول سینٹر نے کہا ہے کہ گزشتہ روز 5,000 بچوں سمیت تقریباً 30,000 افراد کو یوکرین سے روس منتقل کیا گیا ہے۔ یہ تمام افراد یوکرین کی جنگ زدہ مشرقی علاقوں سے روس کے محفوظ علاقوں میں منتقل کیے گئے ہیں۔ اس عمل میں یوکرین کے حکام شامل نہیں ہیں۔ دوسری جانب یوکرین کے عسکری حکام کا کہنا ہے کہ روس یوکرین پر اپنے حملے کے دوسرے مرحلے کی تیاری کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق یوکرین جنگ میں اب تک 5,000 سے زیادہ شہری ہلاک ہو چکے ہیں۔ یونان کے شمالی شہر کاوالا کے قریب ایک ملٹری ٹرانسپورٹ طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ جہاز میں سوار عملے کے تمام 8 ارکان ہلاک ہو گئے۔ یونانی نشریاتی ادارے کے مطابق جائے حادثہ سے سرکاری میڈیا کے مطابق حادثہ انجن میں خرابی کے باعث پیش آیا۔ حکام کے مطابق حادثے کے بعد زہریلے مواد سے پیدا ہونے والا دھواں فضا میں پھیلا ہوا ہے۔ ناظرین، کرونا ایک بار پھر سر اٹھانے لگا ہے۔ جاپان میں کرونا کی نئی لہر مزید شدت اختیار کر رہی ہے۔ یومیہ 1 لاکھ سے زیادہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز جاپان میں 1,04,000 سے زیادہ افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی، جبکہ 21 افراد ہلاک ہوئے۔ جاپان حکومت نے کرونا کے تیزی سے پھیلاؤ کے سبب عوام کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی تنبیہ کی ہے۔ دنیا بھر میں جاپان میں یومیہ سب سے زیادہ کرونا کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں۔